दोस्तों हमारे चैनल नाथ आबिद निंदी को लाइक और सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई फरमाएं। नबी के इश्क में जितनी जोरदार आवाज निकालेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत उतना ही जोरदार उसका अज्र अता फरमाएंगे। एक मर्तबा फिर से कहिए सुभान अल्लाह। इसके बाद एक मुकर्रर खास आने वाले हैं, बड़ी अच्छी तशरीह करते हैं हजरत। आइए मैं शेख होता बुलाए बगैर में हम करते हैं कि धड़कत है दिल और रोबत है नैना। अरे धड़कत है दिल और रोबत है नैना। धड़कत है दिल और रोबत है नैना। अरे लुट गई घर बार छिन गई चैना। लुट गई घर बार छिन गई आका। अपने नगर महापसैता हो आमना के ललन। अपने नगर महापसैता हो आमना के ललन। हमरो के एक दिन बुलैता हो आमना के ललन। शेर करता हूँ कि तोरे उम्मतिया के प्यास लागल बा। अरे तोहरे उम्मतिया के प्यास लागल बा। और हमनी के तोहरा पे आस लागल बा। हमनी के तोहरा पे आस लागल बा। कौसर के आका कौसर के पानी पिलैता हो आमना के ललनवा। कौसर के पानी पिलैता हो आमना के ललनवा। हमरो के एक दिन बुलैता हो आमना के ललनवा। के हमरो के एक दिन बुलैता हो आमना के ललनवा। हमरो के एक दिन बुलैता हो आमना के ललनवा। तैबा नगरिया
خصوصاً یہاں جلسہ کے چکر میں منتظمین ہیں اور حافظ اپنا چاہوں کہ ایک دن بلیتا امنا کے لیلن روا امنا کے ایک دن بلیتا امنا کے لیلن روا امنا کے ایک دن بلیتا امنا کے لیلن روا تہبان گریہ گھمیتا کہ رحمت کے برکھا ماں نت دن نہ آوے ارے رحمت کے برکھا ماں نت دن نہ آوے رحمت کے برکھا ماں نت دن نہ آوے ہر کے ہوں آپن مقدر جا آوے ہر کے ہوں آپن مقدر جا آوے عابد کے حق عابد کے قسمت جگیتا جگیتا امن کے لیلن روا امن کے ایک دن بلیتا امن کے لیلن روا امن کے ایک دن بلیتا امن کے لیلن روا امن کے ایک دن بلیتا امن کے لیلن روا تہبان گریا گھمیتا پڑھتا ہوں پھر انشاءاللہ جب اگلا ملاقات کرتے ہو آقا اب سہریا اس ناچار کے لیے کہ کر دو آقا اب سہریا اس ناچار کے لیے کر دو آقا اب سہریا اس ناچار کے لیے کہ کر دو سب کی طرف سے نظریہ اب دیدار کے سب کی طرف سے نظریہ اب دیدار کے کر دو آقا اب سوریا اس ناچار کے لیے اور میں ایک پیارا شعر عرض کرتا ہوں اے عصمت جس کو چوما ہے سرکار نے میرے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود جس کو چوما ہے سرکار نے میرے حجر اسود جس کو چوما ہے سرکار نے میرے کہ حجر اسود کب سے گھومے بدریا اس دیوار کے لیے مرید سے اب دیدار کے لیے اور یہ شعر آخری بڑا ذکر ہے کہ طبیب حاذق تہری ذات ہے تو جاؤں میں کہاں کہ طبیب حاذق تہری ذات ہے تو جاؤں میں کہاں کہ طبیب تو
इस बीमार के लिए मुनीर से है नजरिया अब दीदार के लिए जनाब हसन बसरी साहब उस दरबार के लिए हो जाबिद की नौकरिया उस दरबार के लिए मुरीद से नजरिया अब दीदार के लिए बहुत बहुत